नाजरीन, आज की हमारी कहानी एक आलिम दीन और नेक जिन का वाक़या। यह तो हमने सुन रखा है, इंसान की फितरत में अजलत रख दी गई, उसे हर काम में जल्दी होती है। अमीर बनने की जल्दी, ज़िंदगी में आगे बढ़ने की जल्दी, और यही अमीर बनने की ख्वाहिश बाज़ दफ़ा उसे लालच पर उकसाती है। हमारी आज की कहानी भी इसी मौजू से बहस करती है, जिसमें एक आलिम दीन सब कुछ पाने की चाह में अपना सब कुछ गंवा देता है। दौलत की फरावानी मिलने के बाद वो अपने रब से दूर होकर और आखिरत को लालच के हाथों ज़ाया कर देता है। तो आइए दोस्तों, अपनी कहानी की तरफ चलते हैं, जो कि एक सच्चे वाक़े पर मबनी है। पुराने वक्तों की बात है, एक शहर में एक साहिब इल्म और बाअमल आलिम दीन रहता था, जो कि अपने इल्म और आजिज़ी की बदौलत दूर दूर तक मशहूर था। बहुत दूर से लोग अपने इल्म की प्यास बुझाने और उनके इल्म से इस्तेफादा करने के लिए उनके पास आया करते। हर रोज़ इशा की नमाज के बाद इल्म की मजलिस मुनक्कद होती, जिसमें लोग कसीर तादाद में शिरकत करते। एक दिन आलिम दीन बयान फरमा रहे थे कि मजलिस में एक नौजवान शख्स आन पहुंचा, जिसका चेहरा बहुत नूरानी और वजी था। आलिम दीन और मजलिस में मौजूद किसी भी शख्स ने आज से पहले उसे कभी नहीं देखा था। बयान के अख्तिताम पर उस अजनबी नूरानी चेहरे वाले नौजवान ने आलिम दीन की खिदमत में हाजिर होकर अर्ज़ की, मेरी बीवी 9 माह के पेट से है, मैं आपसे दुआ करवाने की गर्ज से आया हूँ, ताकि आप हमारे लिए दुआ करें, अल्लाह हमें नेक और खुशबख्त औलाद से नवाजे। आलिम दीन ने नौजवान की बात सुनकर सवाल किया, तुम कहाँ से आए हो? मैंने आज से पहले आपको इस शहर में नहीं देखा। नौजवान शख्स ने मुस्कुराकर जवाब दिया, जनाब मैं इस शहर में नया हूँ, इसलिए आज से पहले आपने मुझे नहीं देखा। नौजवान की बात ख़त्म होने के साथ ही आलिम दीन ने उसके लिए नेक और सालेह औलाद की दुआ की, जिसके बाद वो नौजवान वहाँ से चलता बना और आलिम दीन भी उसके जाने के बाद उठकर अपने घर के अंदरूनी हिस्से की जानिब बढ़ गया, जहाँ उसकी बीवी खाने के दस्तरखान पर बच्चों समेत उसके इंतज़ार में बैठी थी। खाना खाने से फारग होने के बाद आलिम दीन की बीवी आलिम दीन से गोया हुई, सर्दियाँ सर पर खड़ी हैं और हमारे पास इतना पैसा भी नहीं कि सर्दियों के लिए बच्चों के कपड़े और ज़रूरियाती ज़िंदगी की अशिया खरीद सकें। दिन ब दिन गंदम के नर्ख बढ़ रहे हैं और सर्दियों में तो गंदम मिलना नामुमकिन हो जाती है। क्यों ना आप किसी से उधार ले लें, ताकि सर्दियों के लिए गंदम खरीद कर रखी जा सके। आलिम दीन ठंडी सांस भरकर किससे मांगे उधार? सर्दियों में हर शख्स की अपनी ज़रूरियात बढ़ जाती हैं, कोई भला मुझे उधार क्यों देगा? मियाँ बीवी के दरमियान ये बहस तूल पकड़ गई और पता ही नहीं चला कि आधी रात का वक्त हो गया। अचानक दरवाजे पर दस्तक हुई। आलिम दीन की बीवी परेशान होकर, इस आधी रात को कौन आन पहुंचा है? हमारे घर ना बिस्तर है ना खाना। आलिम दीन ने बीवी को समझा बुझा कर दरवाज़ा खोला तो दरवाजे पर उसी नूरानी वाले शख्स को मौजूद पाया, जिससे आज शब आलिम दीन मजलिस में मिले थे। आलिम दीन नौजवान को देखने के बाद हैरान होकर, आप इस वक्त आधी रात को यहाँ पर? खैरियत तो है नौजवान? जवान अदब से अर्ज करते हुए, मेरी बीवी के यहाँ बच्चे की विलादत का वक्त आन पहुँचा है और उसकी ज़िद है कि बच्चे के कान में अजान आप दें, सो हम आपको लेने आए हैं। आलिम दीन नौजवान की बात सुनकर उसके साथ हो लिया। नौजवान आलिम दीन को शहर की एक गली में लेकर पहुँचा, जिस गली में उसका घर वाक़ था। आलिम दीन ने जब गली को देखा तो हैरानगी से बड़बड़ाया, आज से पहले मैंने इस शहर में यह गली नहीं देखी। गर्ज नौजवान आलिम दीन के साथ घर में दाखिल हो गया, जहाँ दर्जनों भर नामौलूद बच्चे अजान देने के गर्ज से आलिम दीन के पास लाए गए। आलिम दीन ने दर्जनों भर नामौलूद बच्चों को देखकर हैरानगी से सवाल किया, क्या ये सब आपके बच्चे हैं? नौजवान ने मुस्कुराकर जवाब दिया, जी जनाब, ये सब मेरे बच्चे हैं और आज ही पैदा हुए हैं। आलिम दीन जवाब सुनने के बाद वरता हैरत में डूबकर, यह कैसे मुमकिन है? एक औरत के यहाँ इतने सारे बच्चों की पैदाइश? नौजवान मुस्कुराकर, आपकी हैरत बचा है आलिम दीन साहब,
ایک انسان کے ہاں ایک ساتھ اتنے بچے پیدا نہیں ہوتے، مگر ہم جنوں کے ہاں ایک ساتھ درجنوں بچے پیدا ہوتے ہیں۔ عالم دین نے یہ سن کر جیسے ہی نامولود بچوں کے کان میں اذان دی تو بچے فوراً اٹھ کر گھر میں بھاگنے دوڑنے لگے۔ اس کے خان دسترخوان پر طرح طرح کے لذیذ کھانوں کے ساتھ عالم دین کی تواضع کی گئی۔ جاتے ہوئے نوجوان نے چاندی سے بنا صندوق عالم دین کے حوالے کیا اور ان کو بتایا، ہر صبح جب آپ اس صندوق کو کھولیں گے تو یہ درہم اور دینار سے بھرا ہوا آپ کو ملے گا، مگر یاد رہے آپ سب درہم و دینار نکال سکتے ہیں، مگر جو آخر میں درہم یا دینار رہ جائے وہ کبھی مت اٹھائیے گا۔ عالم دین وہ صندوق لیے گھر پہنچا اور تمام بات بیوی کو بتا دی۔ پھر ہر صبح جب وہ لوگ صندوق کھولتے وہ درہم و دینار سے بھرا ہوا ملتا، وہ سب درہم و دینار نکال لیتے اور آخر والا چھوڑ کر صندوق بند کر کے رکھ دیتے۔ یہ معاملہ سالوں تک چلتا رہا اور عالم دین کا شمار شہر کے رئیسوں میں ہونے لگا۔ اب عالم دین کے پاس محل نما گھر، گھوڑے، اونٹ، نوکر چاکر اور سب کچھ موجود تھا۔ دولت کی فراوانی ہو گئی تو عالم دین اسلام اور اللہ سے بھی دور ہو گیا۔ پہلے ایک نماز چھوٹی، پھر 2، پھر 3 اور آہستہ آہستہ سب چھوٹ گئی۔ شراب اور کباب کا رسیا بن کر عالم دین اپنی آخرت بگاڑ بیٹھا۔ پھر ایک دن ایسا ہوا کہ اس کا لالچ حد تک بڑھ گیا، اس نے صندوق سے وہ آخری بچ جانے والا درہم بھی اٹھا لیا۔ آخری درہم اٹھانے کے ساتھ ہی صندوق غائب ہو گیا اور رفتہ رفتہ حالات خراب ہونے لگے۔ آہستہ آہستہ سب کچھ بک گیا اور عالم دین محل سے جھونپڑی میں آ بیٹھا۔ اب اسے اپنی غلطی کا احساس ہوا اور وہ اللہ سے معافی مانگنے لگا، مگر وقت گزر چکا تھا اور در بدر شہر کی گلیوں میں بھٹکنے لگا۔ اور لالچ کے ہاتھوں انسان وہ سب بھی گنوا دیتا ہے جو پہلے اس کے پاس موجود ہوتا ہے۔ انسان فطرتاً جلد باز ہے جبکہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور انسان برائی اس طرح مانگتا ہے جیسے اسے بھلائی مانگنی چاہیے، اور انسان بڑا جلد باز واقع ہوا ہے۔ بعض دفعہ کوئی چیز ہمارے لیے اچھی نہیں ہوتی جو کہ ہم نہیں جانتے، مگر ہمارا رب سب باتوں سے با علم ہے، اس لیے ہمیں وہ عطا نہیں کرتا جسے ہم شدت سے مانگ رہے ہوتے ہیں، کیونکہ اس کے پانے کے بعد ہو سکتا ہے ہم اللہ کے راستے سے ہٹ جائیں اور اپنی آخرت کو برباد کر بیٹھیں۔ یہ تو ہم سب جانتے ہیں، دولت کی فراوانی انسان کو اللہ سے بے نیاز کر دیتی ہے، وہ اپنے رب کو بھول کر عیش و عشرت میں پڑھ کر اپنی زندگی اور آخرت برباد کر دیتا ہے۔ اسے تنگ دستی ہو تو رب کو پکارتا ہے، جبکہ دولت کی فراوانی میں اس کے رحمتوں کو بھول کر دنیا کی عیاشی میں مست ہو جاتا ہے۔ محترم مزید دوستو، ہمارا یہ کہانی سنانے کا مقصد یہی تھا کہ جب اللہ کی رحمت آپ پر برسنے لگے تو تب بھی اس کے شکر گزار بندوں میں شامل رہو، تاکہ یہ رحمتیں آپ پر ہمیشہ بنی رہیں اور اللہ کی راہ سے بھٹک کر اللہ کے غضب کو دعوت مت دو۔ جو رب کے بتائے ہوئے راستے پر چلتا ہے وہ دنیا اور آخرت دونوں جہانوں میں کامیابیاں سمیٹتا ہے، اور جو رب کے راستے سے بھٹک جاتا ہے وہ دنیا اور آخرت دونوں جہانوں میں ذلیل اور خوار ہو جاتا ہے۔